बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब रखे और आपको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन। हमने पिछली दो वीडियोस में अल्लामा इकबाल की नज़्म जवाब शिकवा के 4 बंद के अशार की तशरीह की थी कि जवाब शिकवा जो अल्लामा इकबाल की शाहकार नज़्म है, इससे पहले जो है इकबाल ने 1911 में नज़्म शिकवा लिखी थी, जिसमें उन्होंने बेतकल्फाना अंदाज में अल्लाह ताला से मुसलमानों की पस्ती और ज़वाल का शिकवा किया था। तो इसमें उन्होंने शिकवा किया, तो जवाब शिकवा अब अल्लाह ताला की तरफ से भी उन्होंने अपने अशार में जवाब दिया। तो इसका मरकज़ी ख्याल हमने पहले भी देखा था कि मुसलमानों के ज़वाल का सबब उनकी इस्लामी तालीमात से दूरी और आराम तलबी और ऐश कोशी है। वो कुरानी तालीमात को भुलाकर कुफ्र व अलहाद की जानिब माइल हैं। अगर वो फिर से तरक्की करना चाहते हैं तो इन्हें ग्रोह बंदियों से निकल कर एक उम्मत बनना होगा और ख़ातिमुल अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करना होगा। इस वीडियो में हम जो है अशार के मुश्किल अल्फाज के मानी और उसका मफ़हूम देखेंगे, क्योंकि अगर आपको अल्फाज के मानी आ जाते हैं, आप उसका मफ़हूम समझ लेते हैं, मतलब समझ लेते हैं, तो फिर आपके लिए तशरीह मुश्किल नहीं होती। इससे पहले चूँकि हम 2 बंद की तशरीह डिटेल में 4 बंद की कर चुके हैं डिटेल में तफसील से, तो अब आपको जो मैं मुश्किल अल्फाज के मानी और उसका मफ़हूम बताऊँगी ताकि आपके लिए फिर आसानी हो जाए। तो हम जो है बंद नंबर 5 के अशार देखते हैं। आई आवाज़ गम अंगेज़ है अफसाना तेरा, अश्के बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा, आसमां गिर हुआ नारे मस्ताना तेरा, किस कदर शौक ज़ुबां है दिल दीवाना तेरा, शुक्र शिकवे को क्या हुस्ने अदा से तूने, हम सुखन कर दिया बंदों को खुदा से तूने। तो इसमें हम पहले इसके मुश्किल अल्फाज के मानी देखते हैं और फिर इसके बाद इसका मफ़हूम देखेंगे। गम अंगेज दर्दनाक, अफसाना होता है कहानी, अश्के बेताब, अश्क होते हैं आंसू, बेताब यानी छलकने के लिए बेचैन आंसू, ना थमने वाले आंसू, लबरेज भरा हुआ पैमाना प्याला, आसमां गिर हुआ आसमान पर छा गया यानी आसमान की बुलंदी पर पहुंचा, नारे मस्ताना दीवानगी का नारा, शौक जुबान तेज जबान, हुस्ने अदा खूबसूरत अंदाज और हम सुखन हम कलाम। अब इसका मफ़हूम देखते हैं कि जो शायर ने अल्लाह ताला से शिकवा किया, तो उसके जवाब में जो है अल्लाह ताला जो हैं वो कहते हैं कि अल्लाह की जानिब से आवाज़ आई कि तुम्हारी कहानी बहुत दर्द अंगेज़ है, तेरी आंखों से छलकने वाले आंसुओं में भी सच्चाई है, तेरी पुरजोश आवाज़ आसमान पर छा गई है, अगरचे तेरा दिल शौक है लेकिन तूने बहुत खुश उसलूबी से शिकवा पेश किया है, इसके ज़रिए तूने बंदों को खुदा से हम कलाम कर दिया है। ये इसका मफ़हूम था। अब देखते हैं बंद नंबर 6। हम तो माइल बकरम हैं कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे राह रो मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है जोहरे काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं, कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नई देते हैं। माइल बकरम का मतलब होता है मेहरबानी के लिए, साइल सवाली यानी जो मांगने वाला, सवाल करने वाला, राह रो मंजिल की तरफ जाने वाला जो है तैयार मुसाफिर, जोहर काबिलियत रखने वाला, गिल मट्टी, शाने कई इसका है के, इससे मुराद है ईरान के मशहूर ख़ानदान यानी क्यानी ख़ानदान के बादशाहों की शान। इस ख़ानदान ने कई जो है 100 साल हुकूमत की। इन बादशाहों के नामों के साथ कै लिखा जाता था, जैसे कैकबाद के कौस वगैरह, यानी इनके जो है इन्हें शाहाने कई कहा जाता था। तो इसमें ये बादशाह के मानी के तौर पर इस्तेमाल होता है। नई दुनिया नया जहान, यहाँ मुराद अमेरिका है जिसे कोलंबस ने दरियाफ्त किया था। कि इस शेर में जो है इकबाल ने शाने की और दुनिया नई की तलमीहात इस्तेमाल करके ये बताने की कोशिश की है कि अगर इंसान पुर उम्मीद होकर साबित कदमी से मुसलसल मेहनत और जुस्तजू करता है तो वह ईरानी बादशाहों जैसी शान पाता है और कोलंबस की तरह नई दुनिया दरियाफ्त करता है। तो इसका मफ़हूम है कि हम मेहरबानी तेरे लिए करने के लिए तैयार हैं, लेकिन कोई सवाल ही नहीं है, रास्ता किसे दिखाएं, कोई राह चलने वाला ही नहीं है, तालीम और तरबियत तो आम है लेकिन किसी में काबिलियत और अहलियत नहीं है, ये वो मिट्टी ही नहीं है जिससे इंसानियत की तामीर हो, अगर कोई काबिल हो तो हम बेमिसाल नेमतें अता करते हैं और ढूंढने वालों को नई दुनिया भी दिखाते हैं। अब बंद नंबर 7 के अशार देखते हैं।
ہاتھ پہ زور ہیں الحاد سے دل خوگر ہیں، امتی باعث رسوائی پیغمبر ہیں، بت شکن اٹھ گئے باقی حور ہے بت گر ہیں، باقی جو رہے بت گر ہیں، تھا ابراہیم پدر اور پسر آزر ہیں، باد آشام نئے بادہ نیا خم بھی نئے، ہر میں کعبہ نیا بت بھی نئے تم بھی نئے۔ اب یہاں الحاد سے مراد ہے لادینیت یعنی خدا کا انکار کرنے والے، خوگر عادی، امتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پیروکار ہیں ان کے ماننے والے ہیں، باعث رسوائی بے عزتی کی وجہ، بت شکن بت توڑنے والے، بت گر بت بنانے والے، پدر باپ اور پسر بیٹا، آزر جو تھے حضرت ابراہیم کے والد کا نام تھا، بادہ آشام شراب پینے والے شرابی، بادہ کہتے ہیں شرابی کو، خم شراب کے مٹکے یا سراہی، اور حرم کعبہ مسجد کعبہ۔ اب اس میں وہ کہتے ہیں کہ دور حاضر کے مسلمان جو ہیں وہ پست ہمت اور دین سے دور ہیں، یہی وہ امتی ہیں جو اپنے پیغمبر کو رسوا کرنے کا سبب بنے ہوئے ہیں، بت شکن تو جا چکے ہیں، اب جو ہیں وہ بت گر ثابت ہوئے ہیں، گویا باپ ابراہیم تھا اور بیٹے آزر ہیں، انہوں نے اپنی پرانی اقدار کو بھلا کر نئی قدروں کو اپنا لیا ہے۔ یعنی پہلے یہ تھا کہ جو حضرت ابراہیم کے والد تھے آزر وہ بت بنایا کرتے تھے اور حضرت ابراہیم جو تھے وہ بت توڑنے والے تھے، لیکن اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آج کے جو مسلمان ہیں وہ اب اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، کہ پہلے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ آزر باپ تھا جو بت بناتا تھا اور بیٹا ابراہیم تھا جو بت شکن ہے، لیکن آج کے مسلمانوں کی مثال ایسی ہے کہ ان کے آبا تو ابراہیم کی طرح بت شکن تھے اور یہ ان کی اولادیں آزر کی مانند بت گر ہیں۔ تو یہ تھے بند نمبر 7 کی۔ اب دیکھتے ہیں بند نمبر 8۔ صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا کس نے، نوح انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے، میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ صفحہ دہر یعنی دنیا کا صفحہ، اس سے مراد دنیا، باطل کفر یہ حق کی ضد ہے، اس کا متضاد ہے، نوح انسان بنی آدم یعنی نسل انسانی، جبینوں پیشانیوں مراد سیدوں آبا و اجداد، منتظر فردا کل کا انتظار کرنے والے۔ تو اس کا مفہوم ہے کہ دنیا سے کفر و باطل کو کس نے ختم کیا، انسانیت کو غلامی سے کس نے نجات دلائی، کعبہ کو کس نے سجدوں سے آباد کیا، قرآن کے پیغام کو کس نے سینے سے لگایا، یہ سب تمہارے آبا و اجداد نے کیا، لیکن تم نے کیا کیا، تم تو ہاتھ پر ہاتھ دھرے امداد غیبی کے منتظر ہو۔ تو یہ اس کا شعر بند نمبر جو 8 تھا اس کا مفہوم تھا کہ اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے کی زبانی اقبال کہتے ہیں کہ ماضی کے مسلمانوں نے دنیا کے بت کدے کو کفر و شرک سے پاک کیا اور توحید کا پرچم لہرایا، انہوں نے انسانیت کو غلامی کی لعنت سے نجات دلائی، انہوں نے اپنی پیشانیوں سے میرے حرم کعبہ کو آباد کیا، میرے قرآن کو سینے سے لگایا۔ تو تم تو صرف باتوں کے دھنی ہو اور وہ صاحب اوصاف اور صاحب کردار تھے یعنی تمہارے آبا و اجداد۔ تو یہ تھی مفہوم جو ہے بند نمبر 8 کا۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اگر کسی بچے کو کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر بھی کریں۔